अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हैव टिप्स बाय वफ़ार के साथ हाजिर खिदमत हैं। इस वीडियो में हम सर दर्द की वजूहात, सर दर्द किन वजूहात की बना पे होता है, सर दर्द का हमारे जिस्म में क्या रोल है, सर दर्द का सही इलाज क्या है, सर दर्द का वो गलत इलाज आजकल हम करते हैं, उन तमाम को डिस्कस करें। ये बहुत अहम बीमारी है जो हमें हर इंसान को हो जाती है, लेकिन इसकी असल वजूहात क्या हैं वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल पे सब्सक्राइब करके लेटेस्ट वीडियो देखें। सर दर्द की वजूहात और घरेलू नुस्खों से इसका इलाज। सर दर्द कोई मुस्तकिल बीमारी नहीं, अक्सर बेशतर हालात में दर्द सर अंदरूनी खराबी का पता देते हैं, जिससे सियाना तबीब असल मर्ज को भांप लेता है। अगर जिस्म को एक फौजी कैंप तस्वर किया जाए तो दर्द सर गोया उसका पहरादार है। गोया दर्द सर किसी आने वाली खतरनाक बीमारी की खबर देता है और माहिर डॉक्टर सेहत की हिफाजत के लिए असल तकलीफ के इदराक में मसरूफ़ हो जाता है। दर्द सर महसूस हो तो होता है सर्द में, लेकिन तशख़ीस के बाद पता चलता है कि असल तकलीफ का सरचश्मा जिस्म का कोई और हिस्सा है। दर्द सर की वजूहात। पहली वजह तफक्कुरात से चेहरे और माथे के पट्टों में तनाव बढ़ जाने से सर दर्द होता है। आंखों की कमज़ोरी, आंखों की बीमारी, कान, नाक, गले और दांतों की बीमारियों से सर में दर्द होता है। बहुत ज़्यादा जज्बाती होने, ज़हनी जिस्मानी थकावट, गुस्सा, परेशानी, आंखों के ज़्यादा थक जाने से, ग़िज़ा के मुतल्लक़ गड़बड़, बदहज़मी, दर्द शकीका, आधे सर में दर्द होता है। दिमाग की शरियानों में खून जमा होने से सर दर्द होता है। बाज़ दर्द आर्जी होते हैं जो कम ख्वाबी या किसी ऐसी जगह रहने से जहां ताज़ा हवा ना आ सके लाक हो जाते हैं। बाज़ दफ़ा किसी ख़ास किस्म की ग़िज़ा खाने से कोई ख़ास किस्म की तकलीफ़ शुरू हो जाती है। निज़ाम हज़म में नुक्स आ जाने की वजह से सर दर्द शुरू हो जाता है। सर दर्द का गलत इलाज और इसके नुकसानात। आमतौर पर यह देखा जाता है कि आधे सर दर्द हो और उधर कोई दवा इस्तेमाल कर ली, बस दर्द दफ़ा हुआ और मतलब हासिल हो गया। इस रिवाज से मुतासर होकर दवा फरोशों ने अपना उल्लू सीधा करने के लिए 20 दवाएं तैयार कर डाली, जिनसे दर्द सर देखते देखते 5-7 मिनट में भाग जाता है। लेकिन एक आम इंसान इस मामले में बेकसूर है। हर फर्द दर्द सर से फौरी निजात चाहता है और वो नहीं जानता कि ये आर्जी दवाएं महज खेल तमाशा हैं, बस थोड़ी देर का सुकून और ज़िंदगी भर की परेशानी। आजकल ज़्यादातर डॉक्टर दवाओं की कंपनियों से सिर्फ इस बात के लिए पैसे लेते हैं कि वह अपने मरीज़ को इस कंपनी की ही दवा तजवीज़ करेंगे। लिहाजा वो ज़रा सी बीमारी के इलाज के लिए भी बहुत सारी दवाएं तजवीज़ कर देते हैं, जो कि सरासर गलत तरीक़ाकार है। ये डॉक्टरों का अव्वलीन फ़र्ज़ है कि वो अपने मरीज़ों को दर्द की नौइयत से आगाह करें। अगर डॉक्टर अपने मरीज़ को ये बात समझाएं कि दर्द सर कोई मामूली चीज़ नहीं है कि ये छू मंतर से जाता रहे, तो ये तो आने वाली बड़ी बीमारियों की पेश खाना है। महज ऊपरी दवाएं खाने से, आर्जी तौर पर दबा लेने से फ़ायदा नहीं, बल्कि उल्टा इन दवाओं से नुकसानात होता है कि दिल और दूसरे अज़ाए रिसा में खराबी पैदा हो जाती है। आमतौर पर दर्द सर में लोग मुख्तलिफ किस्म की बाम और क्रीमें लगाते हैं, जिनके ले जाने से महज वक्ती सुकून आता है और इसकी खुशबू से दिमाग सुन होना शुरू हो जाता है और ये समझ लिया जाता है कि बस दर्द का ख़त्म हो गया। ऐसी
کریمے اور بام دماغ کی خلیوں کو متاثر کرتی ہیں۔ درد سر میں کسی بھی دوا کا استعمال کچھ دن تک تو فائدہ دیتا ہے، لیکن اس کے بعد اس دوا کا اثر آہستہ آہستہ ختم ہو جاتا ہے، شروع ہو جاتا ہے۔ اس لیے کسی بھی درد، خاص طور پر سر درد کے پیچھے چھپے محرک اور سبب کو ڈھونڈنا اور اس کا حل نکالنا سب سے ضروری کام ہے۔ سر کے درد میں ڈسپرین کثرت سے استعمال کی جانے والی دوا ہے۔ اس طرح اور بہت سی سر درد کی دوائیں معدے میں جا کر خراش پیدا کر دیتی ہیں، جن سے شدید قسم کی بد ہضمی پیدا ہو جاتی ہے۔ اس کا مسلسل استعمال دل کو کمزور کر دیتا ہے۔ درد سر کی دوائیں معدے پر ورم پیدا کرتی ہیں۔ کثرت سے ان دواؤں کا استعمال بینائی اور ذہانت کو بھی متاثر کرتا ہے۔ درد کے متعلق انسان کو کسی غلط فہمی میں نہیں رہنا چاہیے۔ درد خوشگوار کیفیت نہیں ہے، لیکن کسی بھی درد کی ابتدا وہ جھنڈی ہے جو قدرت اس غرض سے دکھاتی ہے کہ انسان کو معلوم ہو جائے کہ اس کی جسمانی حالت صحیح نہیں ہے اور جسم کے اندر کچھ نہ کچھ خرابی اور خلل پیدا ہو گیا ہے۔ درد سر کی دوا فوری طور پر کھانے سے مریض کو یہ احساس پیدا کرتی ہے کہ یوں ہی معمولی سی شکایت ہو گئی تھی اور قابل لحاظ کوئی چیز نہیں۔ اس طرح مرض کو تو موقع مل جاتا ہے کہ پوشیدہ اپنا کام کیے جائے اور اپنی گرفت اتنی مضبوط کر لے کہ پھر کسی طبیب سے گھریلو نسخوں سے سر درد کے علاج۔ زکام، زیادہ محنت، ذہنی تفکرات، رات کو جاگنا، چکنائی والی اشیاء سے پرہیز کرنا چاہیے۔ نیند لینے سے ہر قسم کی سر درد میں آرام ملتا ہے، اس لیے سر درد میں کوشش کرنی چاہیے کہ کسی پرسکون گوشے میں اپنی پسند کی خوشبو یا عطر لگا کر آرام کریں۔ رات کو سوتے وقت پاؤں کے تلووں پر گھی کی مالش کرنے سے اچانک ہونے والا سر درد ٹھیک ہو جاتا ہے۔ جو افراد پرانے سر درد کا شکار ہوئے ہیں انہیں دن میں کسی بھی وقت سونف ضرور چبانی چاہیے۔ زکام سے اگر سر درد ہو تو دونوں پاؤں کو گرم پانی میں رکھنے سے آرام آ جاتا ہے۔ مٹی کی گیلی پٹی باندھنے سے سر درد دور ہو جاتا ہے۔ آدھے سر کا درد ہو یا پورے سر کا درد، سونڈ کو پانی میں پیس کر گرم کر کے لیپ کرے اور سونگھیں، درد ٹھیک ہو جائے گا۔ سر درد میں چائے میں لیموں نچوڑ کر پینے سے فائدہ ہوتا ہے۔ اگر سر درد گرمی کی وجہ سے ہو تو تربوز کا گودا مل کے کپڑے میں ڈال کر نچوڑ لیں اور ایک گلاس میں محفوظ کر لیں۔ اس میں مصری ملا کر صبح پئیں۔ آدھے سر کا درد سورج کے ساتھ اٹھتا اور بڑھتا ہے تو سورج طلوع سے پہلے گرم دودھ پی کے ساتھ جلیبی اور ربڑی کھائیں۔ کالی مرچ چبانے سے بھی سر درد میں کمی آتی ہے۔ جی ناظرین، یہ تھے وہ وجوہات، غلط علاج اور صحیح علاج جو آپ سر درد سے بچنے کے لیے اپنا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی تو شکریہ، ہم مزید اچھی ویڈیو بناتے رہیں گے۔ ہمارے چینل پہ سبسکرائب کیجیے، ہماری ویڈیوز کو شیئر کیجیے۔ تھینکس ٹو واچ ویڈیو، جزاک اللہ۔